पहला एक पॉलिटिकल वर्कर जो है ना आज इमरान खान को मिले हैं, तो हमने उनके साथ पूरी मशावरत की है, डिस्कशन की है। तो सबसे पहले तो मैं आज अनाउंस करना चाहता हूँ कि उमर अयूब साहब को जो है ना खान साहब ने प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट के लिए अपॉइंट किया है, और वो इंशाअल्लाह ताला जो है ना तरीके साहब का कैंडिडेट होगा प्राइम मिनिस्टर पोर्टफोलियो के लिए। तो और मतलब फिर जो इलेक्शन होगा हम उम्मीद रखते हैं कि इंशाअल्लाह पीएम ही हमारा आएगा, तो उमर अयूब साहब जो है ना हमारा नुमाइंदा होगा। दूसरी बात ये कि जो इलेक्शन में जो रिगिंग हुई है और मतलब जिसमें हर बच्चा जानता है कि जिस तरह हमारे मैंडेट को चोरी की गया है, तो इसके हवाले से खान साहब जो है ना आज शाम तक बाकायदा डेट दे देंगे। पूरी मुल्क में इस पर एक एहतजाजी तहरीक शुरू करेंगे, जिसमें हम पूरा मुल्क में मुख्तलिफ सूबों में और ज़िलों में और तहसील हेडकोार्टर्स में जो है ना रैलियाँ निकालेंगे और एहतजाज करेंगे। डेट जो है ना वो शाम तक आ जाएगा कि कौन सी डेट पे होगा। हम तमाम पार्टी की जो तंजीमें हैं उसको कम्युनिकेट करवाएंगे। इसके हवाले से मैं तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ मुझे एक असाइनमेंट दी गई है कि मैं इंगेज करूं तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ की। मैं इवन जो जमीयत उलमा इस्लाम मौलाना फजल रहमान हैं उनके साथ, ANP के साथ, आफ्ताब शेरपाव की जो पार्टी है कौमी वतन पार्टी, और दीगर जो को परस पार्टियाँ हैं, दीगर इस्लामी पार्टियाँ जो एहतजाज कर रही हैं, हम चाहते हैं कि हम एक आपस में मिल के इस पर एक स्ट्रेटजी बनाएं, क्योंकि ये जो मैंडेट चोरी हुआ है ये पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बदतरीन इलेक्शन हुआ है, सबसे रिग इलेक्शन हुआ है, और इस इलेक्शन को न पाकिस्तान में कोई मान रहा है, न इस इलेक्शन की कोई क्रेडिबिलिटी है, न इंटरनेशनली इस इलेक्शन को कोई सीरियस ले रहा है और कंसिडर कर रहा है, बल्कि इंटरनेशनली जो इसके ख़िलाफ़ जो इस वक्त लोग जानते हैं, तो जो इसकी इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी वो पूरी दुनिया में नहीं रही। तो इसलिए हमने फैसला किया है कि हम इसके हवाले से इंशाअल्लाह ताला पूरे मुल्क में एहतजाज करेंगे। दीगर इस हवाले से जो अभी इंशाअल्लाह मैं ख़ुद मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टियों से रब्ता करूँगा, और इसके हवाले से जो है ना मेरी कोशिश होगी कि हम बात करें। तो कुछ ये मैं अनाउंसमेंट करना चाहता था। मैं मिनिस्टर साहब को भी कहूँगा अगर कोई चीज़ मुझसे रह गई है तो ये उसके बारे में बात करें। जी बहुत शुक्रिया। आज इमरान खान साहब से मुलाकात के दौरान जो अहम बातें थीं वो तो असद कैसर साहब ने आपके सामने रख दी। दो और मज़ीद पॉइंट्स हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। एक तो उन्होंने असद कैसर साहब के भाई हैं आकिबुल्ला, जो सवाबी से सूबाई असम्बली के रुकन हैं, उनको स्पीकर के ओहदे के लिए खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में नामज़द करने का कहा है, और वो नामज़द हो गए हैं। इंशाअल्लाह वो हमारे नए स्पीकर होंगे खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के। दूसरा, साथ ही साथ उन्होंने अमेरिका के हवाले से ख़ास तौर पर पैगाम दिया है कि अमेरिका ने तमाम इलेक्शन को मॉनिटर किया, सारी दुनिया ने मॉनिटर किया, दुनिया की तमाम एजेंसियों ने मॉनिटर किया, लेकिन अमेरिका की तरफ से जिस किस्म का बयान आया है उसमें मज़ीद वज़न डालना चाहिए, उसमें मज़ीद स्ट्रेस होना चाहिए कि पाकिस्तान में जो इलेक्शन हुआ है और उसके अंदर जो धांधलियाँ हुई हैं, जो बद इंतज़ामी का मुजाहरा किया गया है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिस तरह से मुख्तलिफ हरबों के ज़रिए इलेक्शन प्रोसेस से आउट करने की कोशिश की गई है, उसकी मज़म्मत और उसके हवाले से आवाज़ उठाना, ये अमेरिका का जो फ़र्ज़ बनता है वो फ़र्ज़ अमेरिका ने उस तरह से पूरा नहीं किया। हम ये समझते हैं, और ख़ान साहब की तरफ से ये मैसेज है कि हम ये समझते हैं कि अमेरिका ने हर दौर में या तो डिक्टेटरों की सरपरस्ती की है, उनको मुख्तलिफ ममालिक पर मुसल्लत किया है, और या उन्होंने करप्ट मुख्तलिफ मुल्कों के करप्ट लोगों कोर्ट से इजाज़त कोशिश की तो नहीं हुई, फिर हाई कोर्ट मैंने कल रेड करवाया है और उसके ज़रिए मुझे इजाज़त मिली है। वो हाई कोर्ट के आर्डर पे मुझे इजाज़त मिली है। मैडम जो है ना मेरी लायर थी और उसने मेहरबानी की है, तो ऐसी कोई नहीं थी। बस मैंने एक जनरल पॉलिटिकल जो सिनेरियो है मैंने खान साहब के सामने रखी, उसकी जो इन्फॉर्मेशन थी वो मैंने कम्युनिकेट की, और बाकी जो बातें हैं कुछ वो मैंने अपनी बाकी लीडरशिप से भी डिस्कस की है। तो इस वक्त जो बातें हमने की है यही हमारे पास अप्रूवल है।
اور باقی جو الیکشن ہوا ہے یہ عوام کا مینڈیٹ چوری ہوا ہے، اور پہلی دفعہ اتنے کھلے دڑے اور بغیر کسی شرم کے داندلی کی گئی ہے، اور اس قسم کی داندلی کو نہ کوئی مانے گا، نہ کوئی ایکسیپٹ کرے گا، اور اس حکومت کی کوئی سے نہیں ہوگی، نہ پاکستانی عوام کی مسائل حل کر سکتے ہیں، نہ دنیا میں یہ اپنی نمائندگی کر سکتے ہیں۔ اسد قیصر صاحب، بانی پی ٹی آئی نے کہ آپ لوگ جو ہے وہ بار بار یہ کہتے ہیں کہ آزاد امیدوار سارے آپ کے ہیں، تو آپ اپنی پاور شو کرنے کے لیے اور یہ شو کرنے کے لیے کہ سارے آزاد امیدوار آپ کے ساتھ ہیں وہ پارٹی چھوڑیں گے، آپ اپنی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس کیوں نہیں بلا رہے جس میں یہ چیزیں واضح ہوں؟ دوسرا، آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ تاریخ کا سب سے رگڈ الیکشن ہے اور آپ اس کے خلاف تحریک شروع کریں گے، تو آپ اس تاریخ کے رگڈ الیکشن کے خلاف بطور احتجاج جو آپ کے ایم این ایز آپ کے ساتھ ہیں ان سے ریزائن کا اعلان کیوں نہیں کرواتے؟ نہیں، ہم کسی سے اور ریزائن نہیں کروائیں گے، ہم اسمبلی میں بیٹھیں گے، اپنا قانونی جنگ بھی لڑیں گے اور عوام میں بھی جائیں گے، اور ساتھ جو آپ نے کہا کہ پارلیمانی پارٹی، انشاءاللہ ابھی اناؤنسمنٹ ہو گیا ہے، مشورہ کر رہے ہیں، ایک دو دن میں ہم پارلیمانی پارٹی کی اجلاس بلا لیں گے۔ اسد قیصر صاحب، آپ اس سیٹ اپ کا حصہ تھے جس میں خان صاحب نے کہا کہ امریکہ نے ان کے خلاف سازش کی ہے، آج یہ پتہ چل رہا ہے کہ خان صاحب پھر امریکہ کی جانب دیکھ رہے ہیں کہ وہ آگے بڑھیں، ان کو جو ریلیف نہیں مل سکا انتخابات میں وہ احتجاج کی صورت میں بیرسٹر سیف صاحب نے بتائی، کیا پھر یو ٹرن؟ نہیں، یہ دیکھو یہ تو جمہوریت کی چیمپئن ہیں، پوری دنیا میں جمہوریت کا راہ پلاتے ہیں، یہاں اتنا جو بہت بڑا داندلا ہوا ہے، اس کے اوپر اگر یورپ اور وہ جو ہے نا چپ سادھلی ہوئے، ہم تو اس کو اس کی جو ذمہ داری ہے وہ یاد دلانا چاہتے ہیں کہ اس کی رسپانسبلٹی کیا ہے۔ امریکہ کو یہ دعوت ہے کہ آپ دوبارہ امریکہ کو اس طرف نہیں لا رہے کہ امریکہ پاکستان کے ہم نے امریکہ کو دعوت نہیں دی ہے، ہم نے اپنا کنسرن شو کیا، اس میں فرق ہے، ہم نے کنسرن شو کیا ہے کہ یہ ایک جمہوری ملک ہے جو اپنے آپ کو جمہوریت کہتی ہے، جمہوریت کی چیمپئن اور انسانی حقوق کے علمبردار کہتی ہے، ان کی رسپانسبلٹی ہے کہ اگر اس ملک میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، یہاں جمہوری جو بنیادی حق ہے عوام کا اس کو چوری ہو رہا ہے اور اس پہ خاموش ہے، ہم اپنا کنسرن شو کر رہے ہیں۔ ہم نے ایک منٹ میری بات ذرا یہ مکمل کر دوں۔ امریکہ کے حوالے سے یہ پیغام اس لیے دیا گیا ہے کہ امریکہ نے کل ایک بیان جاری کیا ہے پاکستان کے انتخابات کی شفافیت کے حوالے سے، تو یہ ہمارا رد عمل ہے اس جواب کا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو مزید بات کرنی چاہیے، یہ جو کاسمیٹک قسم کا بیان ہے اس سے کام نہیں چلتا۔ پابندیاں لگائیں پاکستان کے اوپر، کیا کریں؟ کیا مطلب بیان میں بہت سختی سے؟ یار الیکشن غلط ہوا ہے، ہمارے ساتھ جو کچھ ہوا ہے وہ آپ کے سامنے ہے اور آپ کی میڈیا نے اس کو اٹھایا ہے، ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو کاسمیٹک قسم کا بیان ہے اس لیے کافی نہیں ہے۔ پاکستان کے وہ لوگ جو ملوث ہیں الیکشن کے داندلی میں ان کو مزید جو ہے پریشر دینا چاہیے تاکہ وہ کھل کر جو ہے وہ سامنے آئیں اور اس مسئلے کا حل نکالیں۔ ایک طرف تو آپ کے تحفظات بھی ہیں انتخابات کی جو نتائج ہیں ان پر، اور دوسری طرف آپ یہ الزامات بھی عائد کر رہے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے۔ اگر دھاندلی ہوئی ہے تو جہاں پہ آپ کے لوگ جیتے ہیں تو پھر آپ فوری طور پہ ان سے ریزائن کروائیں، ریزائن کروا کے پھر آپ اپنی تحریک کا اعلان کریں۔ ایک طرف آپ اپنی تحریک کا بھی اعلان کر رہے ہیں، اپنے بندوں سے آپ ریزائن بھی نہیں کروا رہے، تحفظات کا بھی اظہار کر رہے ہیں، پھر آپ جو بیرونی طاقتیں ہیں ان سے بھی آپ مطالبہ کر رہے ہیں، اپنی عدلیہ سے کیوں نہیں مطالبہ کر رہے، اور جو کمپنی کے لوگوں سے کیوں نہیں مطالبہ کر رہے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو جو آپ بات کر رہے ہیں نا، ہم نے ایک چیز کو دیکھے، ہمیں یہ لمبی جدوجہد ہے، ہم صرف اس ملک پہ قانون کیوں بنانے چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ملک میں صحیح معنوں میں کنسٹیٹیوشن کے اوپر عمل ہو،